वादा करना होगा साइमन, भाई के कातिलों से बदला लेना। मैं भाई का खून रायगा नहीं जाने दूंगा। इसकी इजाजत से आए आप लोग अंदर। सारा के खिलाफ हमारे पास अरेस्ट वारंट है। क्या बकवास है? आपकी लाडली को तो आज मैं यहाँ से अरेस्ट करके लेकर ही जाऊंगी। वो मासूम भला किसी का कत्ल क्यों करवाएगी? ये रिश्ता यहीं खत्म हुआ। मैंने एक बहुत बड़े लॉयर को फोन किया है। किसी का शक भी यकीन में तब्दील हो सकता है। एहसान नहीं किया तुम पर, मोहब्बत करती हूँ। मोहब्बत नफ्स से ना, मुझे नफरत होगी। बोली कहाँ की हो, या फिर तुम ही बता, आज तुम कहीं की हो? आप ये बताने के लिए यहाँ पर आए हार गए? डैड, ये है आपके लोग, बल्कि ऑफिस में मिलने की कोई जरूरत नहीं डैड से। आइंदा मुझसे ज्यादा जोर से बात मत कीजिए। हाँ, लेकिन देने वाले के लिए देखना बहुत जरूरी है कि लेने वाला मुस्तहिक है या नहीं, वरना मांगने वाले तो सड़क के हर सिग्नल पे खड़े नहीं। मुझे बना दिया गया। तुमसे हम मिल रहे क्यों हैं, मुझे गवारा नहीं। ओ पिया मैंने तेरी बेरुखी को है जिया कि मैं तुम्हें बर्बाद कर दूंगा। हमारी बात का कोई यकीन नहीं करेगा। ऐसा लगता है वो सच में किसी दिन मुझे मार देगा। तुम्हें मुस्कुराने का कोई हक नहीं है। ट्रुथ या डेयर? डेयर। तुझे करके दिखा। वैसे वो था बड़ा हैंडसम। तुमसे अगर शादी ना हो रही हो तो शायद मैं उसके बारे में सोचती। पता नहीं क्यों भाई, आज मेरा दिल बहुत कटा रहा है। जो मैं बताया तो है कि घर वाले राजी। तुम्हें क्या लगता है सब? सिर्फ तुम अपना भाई को। मैं FIR दर्ज कराए बगैर कर नहीं जाऊंगा। बेवजह अब तुमसे हम मिल रहे क्यों हैं, अब वफा मुमकिन नहीं, ये सिलसिले क्यों हैं। तू आसमां मैं ज़मीं, बस रही यही कबिया मैंने तेरी बेरुखी को है जिया। ये इश्क है बेनिशान, मुझे गवारा नहीं, गवारा ना किया। तू रात है मैं रोशनी, बस रही यही कमी। तूने मुझको क्या दिया, क्या दिया है ये सिला। पिया मैंने तेरी बेरुखी को है जिया। मेरा ये सलाम है इश्क का, बड़ी गहराइयां न डूब जाए हम। तेरे जहान में मेरा ये दिल पड़ा हुआ कहीं। बेवफाई की रस्म क्यों है तेरी इब्तिदा, है बहुत से रास्ते कहाँ जाए हम। तूने मुझको क्या दिया, क्या दिया है ये सिला। बेवफाई की रस्म क्यों है तेरी इब्तिदा, पिया मैंने तेरी बेरुखी को है जिया। बेसब्र मोहब्बतें बेपनाह हसरतें तोड़ देती हैं सारे बंधन। क्या मिला सिला हमें जो भी था दिया तुझे। वो दुल्हन के लिबास में मलबूस बहुत प्यारी लग रही थी। इसने अपनी रुखसती के लिए मैरून रंग का लहंगा चुना। दुल्हन का रूप टूट कर इस पर आया था। थोड़ी ही देर बाद वो अपने घर वाले के हमरा गाड़ी में बैठकर
عدیل احمد کا انتظار کرنے لگی۔ وہ بچپن سے اس کے ناکامے تھی اور اب وہ جب بیرون ملک سے پڑھائی کر کے واپس آیا تو اس کے ساس سسر نے رخصتی کا شور مچا دیا۔ وہ خود ابھی ہی پڑھائی سے فارغ ہوئی تھی کہ شادی کا ہنگامہ شروع ہو گیا۔ ان ہنگاموں نے ایک بار بھی اسے اپنے مجازی خدا سے ملاقات کا موقع نہ دیا اور اب وہ شادی کی پہلی رات ہی اس سے ملاقات کر سکتی تھی۔ یہ سوچ کر اس کے چہرے پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ اس نے جیسے ہی نظر اٹھا کر دیکھا تو اس کی والدہ کے چہرے پر پریشانی کے آثار دکھائی دیے۔ وہ تیزی سے چلتی ہوئی اپنی نند کے پاس جا کر رک گئی اور ان کے کان میں کوئی سرگوشی کرنے لگی۔ پھر اس نے بڑے ابا کو بھاگتے ہوئے اندر آتے دیکھا۔ عدیل کا چھوٹا بھائی رحیل احمد بھی اسے نظر آ گیا، لیکن وہ خود کہاں تھا، اسے بے پناہ پریشانی ہوئی۔ اس نے اپنی برائڈ میڈ کو اپنے پاس بلایا اور اس سے پوچھنے لگی کہ کیا ہو رہا ہے۔ عدیل کے گھر والے تو دکھائی دے رہے ہیں، لیکن عدیل کہاں ہے؟ اس نے انتہائی دھیمی آواز میں انیلا سے پوچھا، لیکن وہ اسے پانی کا گلاس پکڑا کر واپس لوٹ گئی۔ بڑے ابا کے ہاتھ میں کوئی لفافہ تھا۔ وہ اس کے والد صاحب سے کوئی بحث کر رہے تھے۔ اس سے صبر نہ ہوا تو وہ حرامہ اپنا لہنگا تھامے نیچے آئی۔ مہمان سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھنے لگے۔ یہ تم کیا کر رہی ہو؟ اس کی والدہ فوراً سے آگے آئیں، لیکن اس نے آگے بڑھ کر بڑے ابا سے لفافہ لے لیا۔ اس کا شک درست نکلا۔ یہ لفافہ عدیل احمد کی طرف سے بھیجا گیا تھا۔ کس نے دیا ہے یہ وہ پوچھنے لگی۔ کوریئر والا دے کر گیا ہے، حال کا پتہ لکھا ہوا، ڈیٹ بھی وہی لکھی ہے جو شادی کی ہے، یعنی اس نے پہلے سے ہی کوئی بڑا فیصلہ کر رکھا ہے۔ اس کے چھوٹے بھائی نے اپنی بہن کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا۔ وہ ان تمام لوگوں کو غور سے دیکھنے لگی۔ آپ لوگ مجھ سے کچھ چھپا رہے ہیں نا؟ اس کی آنکھوں میں آنسوؤں کی نمی چمکی۔ اسے اچھی طرح یاد تھا کہ جب اسے عدیل کے پاکستان آنے کی خبر ملی تو اس کی کزن نے اسے بتایا کہ وہ اس رشتے پر خوش نہیں ہے۔ اس وقت سارا نے اس بات کو نظر انداز کیا، لیکن اب شاید اسے اپنے کزن کی باتوں میں صداقت نظر آنے لگی۔ وہ دوبارہ سے پلٹی، اپنا لہنگا سمیٹ کر برائڈل روم میں آ گئی۔ اس نے اپنے دھڑکتے دل کو قابو میں رکھتے ہوئے وہ لفافہ چاک کیا اور اگلے ہی لمحے اسے اپنا آپ پورے وجود کے ساتھ زمین بوس ہوتا دکھائی دیا۔ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ مجھے کیسے طلاق دے سکتا ہے؟ رخصتی والے دن کسی کو اتنا بڑا تحفہ کوئی کیوں دے گا؟ وہ وہیں بیٹھ کر غائب دماغی سے اونچا اونچا رونے لگی۔ اس کی آواز سن کر تمام لوگ اندر آئے۔ اس کے چھوٹے بھائی نے لفافہ اٹھا کر دیکھا اور اگلے ہی لمحے وہ بھی اپنی جگہ منجمد ہو گیا۔ یہ بہت خوب صلہ دیا ہے عدیل بھائی نے میری بہن کو، اسے بسنے سے پہلے ہی اجاڑ دیا۔ میں اسے کبھی معاف نہیں کروں گا۔ اس نے آگے بڑھ کر اپنی جان سے پیاری بہن کو گلے سے لگایا۔ وہ اس کے کندھے پر سر رکھ کر رونے لگی۔ میرا کیا قصور تھا؟ اس نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ اب کیا ہوگا؟ میں تو بدنام ہو جاؤں گی، لوگ مجھ پر تھو تھو کریں گے۔ یہ ایک کیسی دلہن ہے جس کے شوہر نے اسے رخصتی والے دن ہی طلاق دے دی۔ آنسوؤں کی لڑی موتی کی مانند اس کی آنکھوں سے گر رہی تھی۔ اس کا پورا وجود زلزلوں کی زد میں تھا۔ تم کیوں رو رہی ہو؟ تمہیں اس حال میں پہنچانے والے روئیں گے۔ رو مت میری بچی، چپ ہو جاؤ۔ اس کی امی نے کمال صبر کا مظاہرہ کرتے ہوئے اسے گلے سے لگا لیا۔ نسیمہ پر ہم مہمانوں کو کیا جواب دیں گے؟ سب کی نظریں ہم پر لگی ہوئی ہیں۔ پہلے ہی وہ لوگ سمجھ چکے ہیں کہ کچھ گڑبڑ ہوئی ہے، اس کی پھوپھو نے کہا تو وہ رونا بھول کر انہیں دیکھنے لگی۔ اسی دوران کمرے کا دروازہ کھلا اور اس کی ساس کلثوم بیگم اندر داخل ہوئی۔ کیا ہوا ہے؟ آپ لوگ سب یہاں کیوں جمع ہیں؟ باہر تمام مہمان آپ کا پوچھ رہے ہیں۔ عدیل راستے میں ہی ہے، آتا ہی ہوگا۔ وہ اس بات سے بے خبر ان لوگوں کو خوشگوار لہجے میں بتانے لگی، لیکن اگلے ہی لمحے ان لوگوں کی اتری ہوئی شکلیں دیکھ کر وہ حیرانی سے دیکھنے لگی۔ کوئی بات تو ہوئی ہے؟ کیا طبیعت ٹھیک نہیں ہے تمہاری؟ ساریہ، کیا ہوا ہے بیٹا؟
तुम्हें वह फौरन से झुक कर इसके पास बैठ गई। सारिया के भाई हुरम ने तंजिया निगाहों से कलसूम बेगम की तरफ देखा। ताई जान, मुझे नहीं पता आपको मालूम है या नहीं, या आप अनजान बन रही हैं, लेकिन आपके साहबजादे दीन नहीं आने वाले, बल्कि उन्होंने तलाकनामा भेज दिया है। एकदम से जमीन पर रखा लिफाफा उठाकर कलसूम बेगम के हवाले किया तो इनकी आंखें फटी की फटी रह गईं। क्या बोल रहे हो खुरम? कुछ भी बोलते रहते हो। शादी वाले दिन अपनी बहन के लिए कोई ऐसा मजाक करता है क्या? उन्होंने इसे हंसते हुए डांटा और अगले लम्हे जैसे ही इनकी नज़र कागजात पर पड़ी तो वो वहीं ज़मीन पर बैठ गई। ये क्या कर दिया अदील तुमने? ये क्या कर दिया? मेरी बच्ची को बर्बाद कर दिया। उन्होंने आगे बढ़कर सारिया को फौरन से अपने गले से लगाया, लेकिन वो जैसे गहरे सदमे में थी। बस हाली हाली निगाहों से हाला को घूरने लगी। शफीक को भी बता दो, लगता है इसे भी अपने बेटे के कारनामे का कुछ पता नहीं होगा। राफिया पुप्पो ने कलसूम बेगम से कहा तो वो फौरन से दौड़कर शफीक को बुला लाई। क्या हुआ आपा, कुछ तो बताएं। तुम्हारा बेटा तलाक दे चुका है मेरी भतीजी को। क्या तुम्हें नहीं मालूम? इसने कागजात तो बनवाए ही होंगे, घर में ही रखे होंगे। तुम लोगों को इतना भी नहीं पता कि तुम्हारा बेटा तुम्हारी नाक के नीचे क्या खेल खेल रहा है। काश तुम लोग पता लगा लेते तो आज भरी महफिल में हम लोगों को ये तमाशा ना देखना पड़ता। राफिया पुप्पो का बस नहीं चल रहा था कि वो शफीक और कलसूम बेगम को कटहरे में खड़ा कर दे। अब क्या होगा? शफीक ने अपने दोनों हाथ अपने बड़े भाई अमीन के सामने जोड़ दिए। वालिद साहिब की कसम, मुझे इस हवाले से कुछ मालूम ना था। मैंने इसे समझा दिया था कि ये बचपन का निकाह है, तुम्हें निभाना है। वो इतना बोल्ड कैसे हो गया कि अपने माँ बाप के इल्म में लाए बगैर इसने इतना बड़ा फैसला कर दिया। मैं किसी को मुंह दिखाने लायक न रहा। वो वही सोफे पर ढेर से गए। अब तमाम लोगों के चेहरे पर फिक्रमंदी दिखाई देने लगी। हम सबको यहाँ नहीं जमा होना चाहिए। बाहर तमाम लोग तशवीश का इजहार कर रहे हैं। चलो बाहर चलकर सबको बताते हैं कि बारात बस रास्ते में ही, इसी दौरान कुछ ना कुछ तो हमें करना ही पड़ेगा। राफिया पुप्पो इन तमाम लोगों को लेकर आगे बढ़ गई। कमरे में सारिया गुल अकेली रह गई। इसने हिम्मत की और सोफे पर बैठी, लेकिन अगले ही लम्हे तारीक मुस्तकबिल इसे दिखाई देने लगा। तमाम लोग मुझ पर थू करेंगे, क्या सोचेंगे कि मेरे बारे में, कि मुझ में ऐसी क्या कमी थी कि मेरे शौहर ने बारात के साथ आना गवारा करने के बजाय मुझे तलाक भिजवा दी। बेएहतियात इसने अपने सीने पर हाथ रखा और अपने दिल की तेज रफ्तारी से चलती धड़कन को काबू करने की कोशिश की, लेकिन इसे तमाम लोग खुद पर हंसते और बातें करते हुए दिखाई दिए। तुमने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी अदील, मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी। वो वहीं बैठकर शिद्दत से रोने लगी। अगले ही लम्हे इसकी नज़र ब्राइडल रूम में रखी कैंची पर पड़ी। इसके हवासों ने काम करना शुरू कर दिया। मैं किसी को मौका ही नहीं दूंगी कि लोग मेरे बारे में बातें करें। मैं ऐसी जिंदगी को जी कर करूंगी भी तो क्या? मुझे जीने की जरूरत ही क्या है? कैंची हाथ में लिए इसने आखिरी बार आईने में खुद को देखा और अगले ही लम्हे इसने वो कैंची अपनी कलाई पर फेरनी चाहिए, लेकिन इसका ये इरादा नाकाम बना दिया गया। क्या कर रही हूँ? क्यों अपनी जिंदगी खत्म करने पर तुली हूँ? इसकी वालदा वहां मौके पर पहुंच गई। वो इनके गले लगकर बेतहाशा रो पड़ी। तो क्या करूं? ऐसी जिंदगी जीकर सारी उम्र इसके नाम पर बैठी रही, और अब जब उसे मुझे अपनाने का वक्त आया तो इसने मुझे तलाक दे दी। मैं ये जख्म बर्दाश्त ही नहीं कर पा रही हूँ। ये सदमा मेरे लिए बहुत बड़ा है। सारिया गुल की आंखों से निकलते आंसू इसके पूरे वजूद को भिगो रहे थे। दुपट्टा उतरकर इसके पैरों में टुल रहा था। बाल बिखर कर खुल चुके थे। तुम्हारे माँ बाप अभी जिंदा तुम्हारे बारे में सोचने के लिए बैठे हैं। उन्होंने इसे अपने पास बिठाया, इसे पानी पिलाया और मोहब्बत से इसके माथे पर बोसा दिया। तुमने ऐसा कोई काम नहीं किया जिसकी वजह से तुम्हें अपनी जिंदगी खत्म करनी पड़े।
عدیل نے بے حسی کا مظاہرہ کیا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اس کی اس بے حسی پر ہمت ہار جائیں۔ اس کی والدہ نے اسے حوصلہ دیا، پھر اگلے ہی لمحے اس کی طرف دیکھا۔ ہم تمام لوگوں نے تمہارے لیے فیصلہ لیا ہے، تمہیں اس فیصلے کو قبول کرنا ہوگا۔ اس کی والدہ نے ٹھہر ٹھہر کر اسے ذہنی طور پر تیار کیا۔ کیسا فیصلہ؟ اماں، اس کی آواز انتہائی دھیمی تھی، وہ رو رو کر تھک چکی تھی۔ ہم تمہاری شادی کر رہے ہیں۔ اس کے سر پر دھماکہ ہوا، لیکن کس کے ساتھ؟ وہ ایک دم سے جیسے کھڑی ہو گئی۔ مجھے کسی سے شادی نہیں کرنی ہے، میری زندگی سے کوئی مذاق تو نہیں؟ وہ بے بسی سے اپنی والدہ کی طرف دیکھنے لگی۔ مہمانوں کو کانوں کان خبر نہیں ہوئی ہے کہ ہوا کیا ہے۔ ایسے وقت میں ہمارے پاس صرف یہی چارہ رہ گیا ہے، ورنہ ہماری بدنامی ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ اب سب کچھ تمہارے ہاتھ میں ہے بیٹا۔ اس کی والدہ نے اپنے دونوں ہاتھ جوڑ کر روتے ہوئے اس سے التجا کی، آپ میری شادی کس سے کریں گے؟ وہ بے جان سی صوفے پر دوبارہ بیٹھ گئی اور تھوڑی دیر بعد اس نے اپنی والدہ سے پوچھا، آنکھوں میں گہرا صدمہ چھایا ہوا تھا، شفیق بھائی اور کلثوم بھابی نے اپنے چھوٹے بیٹے کے لیے تمہارا نام لیا ہے؟ یہ سنتے ہی وہ اپنی جگہ پر اچھل پڑی اور پھٹی پھٹی نگاہوں سے اپنی والدہ کی طرف دیکھا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ ناممکن ہے، وہ مجھ سے چھوٹا ہے۔ وہ رونے لگی۔ اب یہ تمام چیزیں سوچنے کا بالکل بھی وقت نہیں ہے، تم ریلیکس ہو جاؤ، ہم سب سنبھال رہے ہیں، بس تم ہاں کر دو، انیلا آ رہی ہے، تمہارا حلیہ ٹھیک کر دے گی۔ باہر اسے بھی راضی کر لیا گیا۔ اس کی والدہ نے اسے اطلاع دی تو اس وقت اسے عدیل کے چھوٹے بھائی رحیل سے شدید نفرت سی محسوس ہوئی۔ انیلا نے اس کا حلیہ درست کیا اور اسے سہارا دے کر ایک ہاتھ سے اس کا لہنگا تھام کر آہستہ آہستہ اسے چلاتے ہوئے باہر لے آئی۔ اس نے نگاہیں اٹھا کر سامنے بیٹھے راحیل کی طرف دیکھا، جو سفید شلوار قمیض پر پھولوں کا ہار گلے میں ڈالے سپاٹ چہرے کے ساتھ بیٹھا سامنے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اگلے ہی لمحے اس کے قدم لڑکھڑائے۔ حوصلہ رکھو، کیا کر رہی ہو؟ انیلا نے اسے خود کو سنبھالنے کا کہا۔ وہ دھیرے دھیرے اسے چلاتے ہوئے اس کے پہلو میں بٹھا گئی۔ مولوی صاحب وہیں بیٹھے ہوئے تھے۔ نکاح کے لیے ایجاب و قبول شروع ہوا۔ ساریہ گل ولد امین گل، کیا آپ کو احمد شفیق ولد شفیق گل سے رشتہ قبول ہے؟ اس نے پلکیں اٹھا کر اپنی والدہ کی طرف دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں التجا تھی، مان تھا، امید تھی۔ وہ ان کا یہ مان نہیں توڑ سکتی تھی۔ پھر اگلے ہی لمحے اس نے اپنے برابر میں بیٹھے راحیل کی طرف دیکھا، جس کے چہرے پر کسی قسم کی کوئی تاثرات نہیں تھے۔ پھر اس نے اپنا سر جھکا لیا۔ قبول ہے۔ ایک لمحے کے لیے اسے ایسا لگا جیسے اس کے جسم میں کسی نے آگ لگا دی ہو اور وہ اس میں جل کر خاک ہو رہی ہو۔ عدیل احمد، تم اس کا خمیازہ بھگتو گے جس کے لیے تم نے مجھے چھوڑا۔ امید ہے کہ وہ بھی جلد ہی تمہیں چھوڑ دے گی۔ اس نے وہیں بیٹھے بیٹھے اپنے آنسوں کو قابو میں رکھتے ہوئے عدیل احمد سے غائبانہ طور پر مخاطب ہوتے ہوئے اسے بد دعا دی۔ آج اس کا دل بری طرح ٹوٹ کر کئی ٹکڑوں میں بٹ گیا اور وہ اسے سنبھال بھی نہ سکی۔ راحیل احمد سے بھی اجازت لے لی گئی اور یوں وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ نکاح کے بندھن میں بندھ گئے۔ وہ وہیں جا رہی تھی جہاں کہ وہ اکثر خواب دیکھا کرتی، لیکن اس بار وہ عدیل کے سنگ بیاں کر جانے کے بجائے راحیل احمد کی دلہن بن کر شفیق ولا میں قدم رکھ رہی تھی۔ تم ٹھیک ہو نا بیٹا؟ کلثوم بیگم نے اسے راحیل احمد کے کمرے میں پہنچا دیا۔ کمرہ بالکل سادہ سا تھا۔ ظاہر ہے اس کی شادی تو نہیں تھی جو کمرہ سجا ہوا ہوتا۔ اس کے برابر والا کمرہ عدیل احمد کا تھا اور وہاں سے پھولوں کی خوشبو یہاں تک آ رہی تھی۔ ایک بار پھر سے آنسو اس کی آنکھوں سے بہہ کر گالوں میں جذب ہونے لگے۔ کمرے کا دروازہ کھلا اور راحیل اندر داخل ہوا۔ پھر اس نے آہستہ سے کمرہ بند کیا اور آگے بڑھ کر ساریہ گل کو دیکھتے ہوئے سلام کیا۔ ساریہ نے نگاہیں اٹھا کر اس کی جانب دیکھا۔
किसी गलत फहमी में मत रहना, ये शादी मेरी मर्जी से नहीं हुई है, ये सिर्फ एक समझौता है और कुछ भी नहीं। रहीम ने आंखें सकेड़ कर इसकी जानब देखा। बगैर खाने के इतने भारी भरकम लेक्चर कैसे दे देती हैं? इसने अपने सर पर हाथ मारते हुए इसकी तरफ देखा और सोफे पर बैठकर जूमने लगा। कसम से अदील भाई ने जो कुछ किया इनकी वजह से मैं खाना भी ना खा सका, वरना मैं शादी का खाना कभी मिस नहीं करता हूँ। मुझे क्या पता था कि ये मेरी ही शादी का खाना बन जाएगा। वो इसे देखकर हाथ पर हाथ मारकर हंसते हुए बोला, लेकिन अगले ही लम्हे सारिया की संजीदगी देखकर इसे चुप होना पड़ा। आपको कुछ चाहिए? पानी ला दूं? वो फौरन से अपनी बात के असर को जायल करने के लिए खड़ा हुआ और लपक कर साइड टेबल पर रखे जग में से पानी उंडेल कर गिलास इसकी तरफ बढ़ाया। सारिया का दिल चाहा कि वो ये गिलास उठाकर इसी के सर पर दे मारे। मुझे नहीं पीना है पानी, वो जरा मजबूत लहजे में बोली। तो इसने अपनी आईब्रो इकट्ठे करके इसे देखा। क्यों, अब पानी से क्या दुश्मनी है? इसने मायूस होते हुए पानी वहीं रख दिया। खाना तो खाएंगी ना, या खाने का भी बाइकआउट है? वैसे ये अदील भाई के पैसों का नहीं है, खा लीजिए, अब्बा के पैसों का है। वो एक बार फिर से दांत निकाल कर हंसने लगा। सारिया का दिल चाहा कि वो धाड़े मार मार कर रो दे। ये कैसा लड़का था जो अपनी दुल्हन के सामने इस पर गुजरे सानहे का मजाक बना रहा था। बहुत हो गया, मुझे आपकी कोई फजूल बकवास नहीं सुननी, मैं चेंज करने जा रही हूँ। वो कहकर खड़ी हुई तो पीछे से इसकी आवाज सुनाई दी, जी जी बिल्कुल चेंज करने, तकरीबन 5 किलो का तो आपने ये लहंगा पहना हुआ है, कुछ तो वजन कम होगा, आपसे हल्की फुल्की हो जाएंगी। इसकी बात सुनकर सारिया ने अपनी मुठियां बींच ली। ये लड़का कभी नहीं सुधर सकता, इसने सोचा और अलमारी से अपने कपड़े निकाल कर वॉशरूम में घुस गई। बाहर निकली तो वो लॉन के आरामदाह से सूट में मलबूस थी। इसने अपनी सारी ज्वेलरी ड्रेसिंग टेबल पर बैठकर उतारी और नजर घुमा कर देखा तो वो बिरयानी की प्लेट लिए बैठा हुआ था। बहुत अच्छी बनी हुई है, बोटियां भी बहुत सारी डाली हैं, आप खाएंगी? इसने एक चम्मच भर कर इसकी तरफ बढ़ाया। सारिया ने नफी में सर हिलाया। तुम्हारा खाना पीना हो गया हो तो जाओ यहाँ से, मुझे सोना है। अगले ही लम्हे वो मुंह खोले इसे देखने लगा। क्या कह रही है आप? शायद आप भूल गई हैं कि ये मेरा कमरा है। वो हंसते हुए इसे याद दिलाया गया। और अब आप मेरी बीवी बन गई हैं। मियाँ बीवी तो एक साथ ही रहते हैं ना? वो अपनी धुन में बोलता चला जा रहा था कि जब अचानक इसे अछू लगा और इसे एहसास हुआ कि वो क्या बोल गया है। अच्छा ठीक है, आप यहाँ बेड पर सो जाएं, मैं सोफे पर सो जाऊंगा। बात नहीं, मुझे वैसे भी यहाँ वहाँ सोने की आदत है, घर का छोटा बेटा हूं ना, एडजस्ट कर लेता हूँ। मुस्कुराकर इसने सारिया को बेड पर सोने का मशवरा दिया। लाइट बंद में नींद आती है, मुझे रोशनी में नहीं। सारिया का दिल चाहा कि वो धक्के मार कर इसे कमरे से निकाल दे, लेकिन वो अपनी ख्वाहिश दिल में ही दबा गई। हाँ तो बंद कर दीजिए, मैं 0 का बल्ब जला कर खाना खा लूंगा। अब आपके लिए इतना तो कर ही सकते हैं, इसने हंसते हुए कहा और दोबारा से अपनी प्लेट में मगन हो गया। एक मिनट रुक जाइए। वो लाइट बंद करने के ये हाथ आगे करके खड़ी हुई थी कि इसने इसे बुखला कर रख दिया। अब क्या हो गया? वो शदीद बेजार नजर आने लगी। मुझे याद आया कि अम्मी ने आपको मुंह दिखाई देने के लिए कुछ तोहफा दिया था। वो बिरयानी की प्लेट वहीं टेबल पर रख कर अपना जेब टटोलने लगा। वो सीने पर बाजू लपेटे इसकी इस हरकत को देखने लगी। मुझे नहीं चाहिए, तुम अपने ही पास रख लो। इसका जवाब सुनकर एक लम्हे के लिए रहील अहमद के चेहरे का रंग उड़ा, लेकिन अगले ही लम्हे इसने खुद को कंपोज किया। अब मैं ये जनाना नेकलेस पहनते हुए अच्छा लगूंगा? पहली बीवी देखी है जो अपने शोहर को मुंह दिखाई देने का मना कर रही है। वाकई मैं आप
अनोखी हैं। इसने हंसते हुए संजीदा माहौल को एक बार फिर से खुशगवार करने की कोशिश की और चंद कदम आगे आया। महमल के एक डब्बे में खूबसूरत सा नेकलेस मौजूद था। लम्हे के लिए इसकी आंखें चमकी। ये तोहफा इसे अदील अहमद की तरफ से मिलना चाहिए था और अब इसे रहील तोहफा दे रहा था। इसने बमुश्किल अपनी पलकों को झपक झपक कर आंसू निकलने से रोकने की कोशिश की। रहील ने इस डब्बे से वो नेकलेस निकाला और हाथ आगे बढ़ाए ही थे कि सारिया गुल ने इससे इसकी तरफ देखा। मेरे हाथ में है, मैं खुद ही पहन लूंगी। वो इसे वहीं रोक देना चाहती थी। एक लम्हे के लिए रहील अहमद ने नजरें उठाकर इसकी तरफ देखा और अगले ही लम्हे हंसते हुए नेकलेस इसकी तरफ बढ़ा दिया। हाँ, मैं तो भूल गया, आपके पास भी मेरी तरह के 2 हाथ हैं। फिर सर झटक कर दोबारा से अपनी बिरयानी की प्लेट पर मतवज्जा हो गया। सारिया ने नेकलेस दोबारा इसी डब्बे में रखा और वहीं साइड टेबल पर छोड़ दिया। वो किन अखियों से ये मंजर देखने लगा, लेकिन फिर कुछ सोचकर कमरे से बाहर निकल गया। ये कैसी रात थी जो गुजरने का नाम ही नहीं ले रही थी। सारिया ने इसकी तरफ से करवट ली। वो शायद अब टीवी खोलकर कोई प्रोग्राम देख रहा था। अल्लाह, मैं शोर में कैसे सोऊंगी? कम से कम मुझे कोई मातम ही मनाने के लिए कोई जगह दे दे। इसने इंतहाई दुख से सोचा और तकिया उठाकर अपने कान पर रखा। रहील ने इसकी ये हरकत देख ली तो टीवी का वॉल्यूम स्लो कर दिया। वैसे आप भी सोच रही होंगी कैसा शौहर है, शादी की पहली रात बीवी पर तवज्जो देने के बजाय टीवी देख रहा है। रहील अहमद ने इसे मुखातिब किया, लेकिन इसने अपनी आंखें फौरन से बंद करके ये जाहिर करने की कोशिश की कि वो सो चुकी है। मैं जानता हूँ आप जाग रही हैं, लेकिन अगर आप सोना चाहती हैं तो आप सो जाएं। मैं टीवी बंद कर देता हूँ। इसने फौरन से रिमोट से टीवी बंद किया और खुद भी सोफे पर सोने की कोशिश करने लगा। दोनों अपनी अपनी जगह गहरी सोच में गुम होने लगे। कैसे गुजरेगी इतनी लंबी जिंदगी? सारिया के चेहरे से लगता तो नहीं है कि वो मुझे कभी शौहर के रूप में कबूल कर पाएगी। इसने अपना बाजू अपनी आंखों पे रखा और लातदार सोचों में गुम हो गया, जबकि दूसरी तरफ सारिया बस खामोश थी और इसके आंसू इसके गम की गमाजी कर रहे थे। इसकी आंखों से बहकर तकिए में जज़ब होने लगे। अदील अहमद, तुमने जो कुछ मेरे साथ किया है, इसने मेरे पूरे वजूद को हिलाकर रख दिया है। मैं इस बात के लिए तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी। वो सिसकियों से रोने लगी और ये सिसकियां रहील के कानों में बराबर आ रही थी। वो दोनों अपनी अपनी जगह सोचों में गुम होकर नींद की गहरी वादियों कब खो गए, इन्हें पता ही न चला। चंद हफ्ते पहले वो अपने कमरे से निकलकर किचन की तरफ जा रही थी कि जब इसकी कजन रोमेसा ने इसे हाथ के इशारे से अपने पास बुलाया। क्या हुआ? क्या मुसीबत है? इशारे क्यों कर रही हो कि गूंगी हो गई हो? वो वहां पहुंचकर हैरत अंगेज अंदाज में इससे पूछने लगी। तुम छत पर जाओ, फिर तुम्हें बताऊंगी कि गूंगा होना क्या होता है। सारिया ने इसकी बात सुनकर बुरे बुरे मुंह बनाए। ये पता नहीं तुम्हारी क्या आदत है, हर बात पहेलियों में बोलती हो। सीधी साफ बात कहो ना, बोलना क्या चाहती हो? मैं छत पर क्यों जाऊं? वो इससे पूछने लगी। तुम जाओ तो सही, फिर पता चलेगा। इसने इसे छत की सीढ़ियों की तरफ धकेला तो वो इसे घूर कर सीढ़ियां चढ़ने लगी और जैसे ही इसने छत पर कदम रखा तो सामने खड़ी शख्सियत को देखकर वो एक लम्हे के लिए मुंजमिन हो गई। एकदम से दिल जोर से धड़का। इसने कभी सोचा भी नहीं था कि इसके ख्वाबों का शहजादा, इसका शौहर इसके सामने खड़ा इसी का मुंतजिर है। वो इसी कश्मकश में मुब्तला हो गई कि आगे जाए या पीछे। वो इसे पूरे 10 सालों बाद देख रही थी। वो इन 10 सालों में बहुत कुछ बदल कर रह गया और इसे अच्छी तरह पहचान गई। हालांकि वो सर से लेकर पैर तक बदल चुका था,
مجازی خدا عدیل احمد کا لہجہ انتہائی اسپاٹ اور فیصلہ کن تھا۔ اس کا دل زور سے دھڑکا، نہ جانے کیا بات ہو گئی۔ وہ سوچنے لگی، پھر اسے اشارہ کیا تو وہ دونوں چھت پر بنے سیمنٹ کے بینچ پر کچھ فاصلے سے بیٹھ گئے۔ دراصل میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ میں یہ شادی، اس سے پہلے کہ وہ اپنی بات مکمل کرتا، چھت پر کوئی زور سے دوڑتا ہوا داخل ہوا۔ ان دونوں نے نگاہیں اٹھا کر دیکھا تو یہ خرم تھا جو ساریہ گل کا بھائی تھا۔ ان دونوں کو وہاں بیٹھ کر اس نے ایک دم سے سیٹی بجائی اور قریب آ کر ساریہ سے کہا، واہ بھائی واہ، اکیلے اکیلے ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ اس کی بات پر ساریہ کا دل چاہا کہ وہ اس کا منہ توڑ دے تو کیا شوہر سے ملاقات میں پورے محلے کو دعوت دے دوں۔ اس نے دل ہی دل میں سوچا۔ اس وقت اسے خرم کا وہاں آنا بالکل بھی نہ بھایا۔ امی جان تمہیں پورے گھر میں ڈھونڈ رہی ہیں اور تم یہاں اپنے شوہر کے گپے لگا رہی ہو، جاؤ نیچے جا کر جواب دو۔ ساریہ نے اگلے ہی لمحے اپنے شوہر عدیل احمد کی طرف دیکھا جو بالکل غیر آرام دہ سا دکھائی دینے لگا۔ میں جاؤں؟ وہ اس سے اجازت لینے لگی۔ ماں صدقے، ابھی سے تم اس کی اتنی فرما برداری کر رہی ہو، اتنی فرما برداری بھی اچھی نہیں ہوتی، پھر ایسے شوہر سر پر چڑھتے ہیں۔ خرم اپنی ہی دھن میں بولے جا رہا تھا کہ عدیل احمد ان دونوں کے جانے سے پہلے اٹھ کھڑا ہوا۔ میں چلتا ہوں، اور خرم سے ملے بغیر ہی تیزی سے سیڑھیاں اتر کر نیچے غائب ہو گیا۔ اسے کیا ہو گیا؟ نہ سلام نہ دعا، بس بیرون ملک کیا چلے جاتے ہیں لوگ تو دماغ آسمان پر رکھ لیتے ہیں۔ دیکھ لینا تمہارے شوہر کا مزاج اگر یوں ہی رہا تو اچھا نہیں ہوگا۔ خرم کو بہت ہی زیادہ برا محسوس ہوا۔ اس کا یہ نظر انداز کرنا اسے بالکل بھی نہ بھایا۔ اچھا، نہ اب تم میرے شوہر کے خلاف محاذ کھول کر نہ کھڑے ہو جانا۔ جو بھی میرا شوہر ہے، جیسا بھی ہے میرا ہے، میں اس کے خلاف ابھی کوئی لفظ نہیں سنوں گی۔ اس نے شرارت سے آنکھ دباتے ہوئے اپنے سے چھوٹے خرم کا کان مروڑا، اور وہ مجھے کوئی بات بتانے والا تھا، تم بیچ میں کباب میں ہڈی بن کر آ گئے۔ اگر چند منٹوں کے لیے ہمیں اکیلا چھوڑ دیتے تو میں اس کی بات سن لیتی، نہ جانے کیا بات ہوگی۔ ساریہ کو اس کی بات یاد آئی تو وہ اداس ہونے لگی۔ اب یہاں کھڑے کیا ہو، چلو میرے ساتھ۔ رومیسا نے راہ کو اپنے کمرے میں جانے سے پہلے اسے اپنے پاس بلایا۔ ہاں بولو، بہت تھک گئی ہوں یار، امی ابو نے دعوت کر دی اور پھر وہ کھانا بنا کھائے ہی چلے گئے۔ مجھے تھوڑا تھوڑا دکھ ہو رہا ہے۔ اس میں دکھ کی کیا بات ہے؟ وہ جاتے جاتے اپنا نمبر مجھے دے گئے ہیں، کہنے لگے۔ ساریہ کہیں نظر نہیں آ رہی، اسے یہ نمبر دے دینا، کہنا رات کو کال سنے گی، میری پوری بات سن لے۔ وہ یہ سنتے ہی ساریہ کے چہرے پر پریشانی چھا گئی۔ اس نے چاہا کہ وہ رومیسا سے یہ بات شیئر کرے، لیکن پھر کچھ سوچ کر اس نے نمبر اس کے ہاتھ سے لے لیا۔ کمرے میں آتے ہی اس نے فون ملایا۔ دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ حالانکہ وہ روبرو ملاقات کر چکی تھی، لیکن وہ ملاقات کچھ خاص خوشگوار نہ تھی کہ اس کے دل پر کوئی انتہائی پیارا سا احساس چھوڑ جائے۔ بیل جاتی رہی، پھر تھوڑی ہی دیر میں بھاری گمبھیر آواز اسپیکر سے ابھری تو ساریہ نے بے اختیار اپنے سینے پر ہاتھ رکھا۔ جی آپ مجھ سے کوئی بات کرنا چاہتے تھے؟ وہ خرم آ گیا تو ہماری بات ادھوری ہی رہ گئی۔ اس نے تمہید مانی تو وہ اسے ایک گہری سانس بھرتے ہوئے محسوس ہوا۔ جی میں آپ سے کہنا چاہتا تھا کہ میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں، دراصل جو بات وہ میں روبرو کرنا چاہتا ہوں۔ یہ سنتے ہی ساریہ کے چہرے پر حیا کی لالی بکھر گئی۔ آپ مجھے فون پر ہی بتا دیں گے، گھر والوں کی موجودگی میں آپ سے ملنے نہیں آ سکتی۔ اس کی بات سنتے ہی عدیل احمد نے اپنے کان سے فون ہٹا کر اچنبے سے اس لڑکی کو دیکھا جو اس کی بیوی ہونے کے باوجود یہ کہہ رہی تھی، ٹھیک ہے تو پھر آپ فون پر ہی سن لیجئے، میں کہنا چاہتا تھا کہ اچانک سے کمرے کا دروازہ کھلا اور اس کی والدہ کمرے میں داخل ہوئی۔ یہی وہ لمحہ تھا جب اس کے ہاتھ سے فون چھوٹ کر گر گیا۔ وہ سائڈ ٹیبل کے پاس کھڑی تھی اور وہاں پانی کا جگ رکھا ہوا تھا۔
फोन डायरेक्ट इसके हाथ से छूटकर पानी में गिर गया। इसे जोरों का रोना, स्या क्या हुआ बेटा, तुम रो क्यों रही हो? इसकी वालदा ने आगे बढ़कर इससे पूछा, अम्मी अदील का फोन था, 2 बार वो मुझे कुछ कहना चाहते थे कि कोई जरूरी बात है। एक बार वहां छत पर खुरम आ गया और अभी मैं बात कर ही रही थी कि मेरा फोन ही पानी में गिर गया। इसकी वालदा ने आगे बढ़कर इसे गले से लगाया, कोई बात नहीं बेटा, वैसे तुम्हें ये बात बताने आई थी कि अगले हफ्ते तुम्हारी रुखसती रखी गई है। ये सुनते ही इसने फटी फटी निगाहों से अपनी वालदा की तरफ देखा। क्या आप सच कह रही हैं? वो सख्त हैरान थी। जी हाँ, बिल्कुल ठीक कह रही हूँ। अदील अहमद ने तुम्हें बताया नहीं है? तुम्हारा तो फोन ही गिर गया ना। मैं तुम्हें बता देती हूँ। बहुत मुबारक हो बेटा। अब इस 1 हफ्ते में बहुत सी तैयारियां करनी हैं। तुम्हारे ताया जान ने तो बिल्कुल सादगी से करने का कहा, पर कुछ ना कुछ तो एहतमाम करना होगा ना। इसकी वालदा और भी बहुत कुछ कहती रही, लेकिन सारिया गुल का दिमाग इसी बात में अटक गया। अब ना तो इसे अदील का नंबर याद था और किसी और से नंबर दोबारा से लेते हुए इस शर्म से महसूस हुई, इसलिए वो बात वहीं रह गई। दरअसल कुदरत को सारिया गुल को इस दर्द से गुजारना था जो अदील अहमद ने रुखसती के वक्त इसे दिया। बारात के साथ खुद आने के बजाय तलाकनामा भिजवा दिया। अपनी जिंदगी खत्म करने के दर पे थी कि बरवक्त इसकी वालदा ने इसे बचा लिया और यूं इसे फैसला सुनाया कि इसकी शादी अदील अहमद के छोटे भाई रहील अहमद खानदान की इज्जत बचाने की गर्ज से तय कर दी गई है। वो बेइंतहा मजबूर होकर ये शादी तो कर चुकी थी, लेकिन इसका दिलो दिमाग इस नए रिश्ते को कबूल करने से बिल्कुल इनकारी था। रहील अहमद से शादी के दूसरे दिन वो सोकर उठी तो वो इसे मुस्कुराता हुआ वहीं इसके सरहाने खड़ा दिखाई दिया। एक झटके से वो उठ बैठी। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? इसके सवाल पर रहील अहमद की आंखें उबल पड़ी। ये कैसा अजीब सवाल है? ये मेरा कमरा है, जाहिर है यहाँ मैं ही नजर आऊंगा ना आपको। इसके सवाल पर वो हंसते हुए इसे वजाहत करने लगा। अगले ही लम्हे सारिया को अपना आप ऑकवर्ड सा महसूस हुआ। कितने बज गए हैं? इतनी देर हो गई है, आपने मुझे उठाया ही नहीं। वो इस पर दोबारा से गुस्सा करने का बहाना ढूंढने लगी। रहील अहमद ने मुस्कुराकर इसकी तरफ देखा। मैंने सोचा शेरनी सो रही है तो जगाना मुनासिब नहीं है। इसने शरारत से अपनी जुबान दांतों तले दबाई और नाश्ते की ट्रे की तरफ इशारा किया। मैंने नाश्ता कर लिया है।